Bismillahirrahmanirrahim. Welcome you all students. This is a platform of Learn to Inspire. I welcome you to lecture number 5 of chapter 1, and today we will study the contribution of Muslim scientists in the study of biology. हमारा जो टॉपिक है इसमें जो मुस्लिम साइंटिस्ट आपके सिलेबस में दिए गए चैप्टर नंबर 1 में उनकी तादाद सिर्फ 3 है, लेकिन आपकी बुक में मुख्तलिफ जगहों पे कुछ और साइंटिस्ट का मुस्लिम साइंटिस्ट का जिक्र किया गया है। मैंने उनको भी साथ ही यहाँ पे इसी आर्टिकल में जो है वो ऐड कर दिया है ताकि आप एक ही दफ़ा उनको अंडरस्टैंड कर लें उनका कंट्रीब्यूशन। और प्लस ये है कि जब ये कभी क्वेश्चन आता है लॉन्ग क्वेश्चन, ये इम्पोर्टेंट है, पेपर में आता रहता है और इस दफ़ा इसके मजीद चांसेस भी है आने के। तो आपने क्या करना है कि कम से कम 5 साइंटिस्ट का कंट्रीब्यूशन लिखना है। और अगर सिर्फ नाम लेके पूछा जाता है कि जी राइट डाउन कंट्रीब्यूशन ऑफ जाबिर बिन हियान और समवन एल्स, तो आपने सिर्फ उनका लिखना है, फिर सबका लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं टॉपिक स्टार्ट करते हैं। इस मुस्लिम साइंटिस्ट जो है इनका साइंस की स्टडी में बहुत कंट्रीब्यूशन रहा है, ख़ास तौर पे जो है साइंस के अंदर एक्सपेरिमेंटल इंक्वायरी यानी एक्सपेरिमेंट्स के ज़रिए तजर्बात को साबित करके डिस्कवरीज करने का जो प्रोसेस है वो मुसलमान साइंटिस्टों का जो है वो सेरा है, उनके नाम जाता है। और इन्होंने बेसिकली जो है वो एक्सपेरिमेंट्स की टेक्निक्स को तरवीज दी साइंस की स्टडी में, और जो एक थ्योरेटिकल साइंस जो थी उसको मुसलमानों ने जो है वो डिस्करेज किया, मुसलमान साइंटिस्ट ने डिस्करेज किया। सबसे पहले जो जिक्र है जाबिर बिन हियान का। जाबिर बिन हियान का बायोलॉजी में कंट्रीब्यूशन तो कम है, लेकिन ये एक बहुत बड़े केमिस्ट थे। जो जाबिर बिन हियान थे, जाबिर बिन हियान हजरत इमाम जाफर सादिक जो है उनके स्टूडेंट थे। और जो है ये एक बहुत ही फेमस जो है वो केमिस्ट थे। इन्होंने केमिस्ट्री में बहुत सी डिस्कवरीज की हुई हैं, जिसमें आपके पास जो एसिड जितने भी हैं सारे वो जाबिर बिन हियान ने डिस्कवर किए हुए हैं, जैसे नाइट्रिक एसिड है, सल्फ्यूरिक एसिड है, एसिटिक एसिड है या हाइड्रोक्लोरिक एसिड है वगैरह वगैरह, ये सारे जाबिर बिन हियान की डिस्कवरीज हैं। इस तरह से कैल्सिनेशन, रिडक्शन, गोल्डन स्क्रिप्ट राइटिंग, उसके अलावा जो टेनरी में जो जो लेदर जो है उसकी प्रोसेसिंग, और इसके अलावा और बहुत सारे प्रोसेसेस जो है वो जाबिर बिन हियान ने फर्स्ट टाइम डिस्कवर किए और ख़ुद उनके इंस्ट्रूमेंट डिज़ाइन करवा के एक्सपेरिमेंटली जो है इन तमाम प्रोसेस को उन्होंने लैब में जो स्टडी किया। यहाँ हमारे पास जो बायोलॉजी में इनका कंट्रीब्यूशन है, इन्होंने 2 किताबें लिखी। एक किताब है अल नबातात और एक किताब है अल हैवान, आप इसको याद कर लीजिएगा। बाकी ये जो दरम्यान में जो है ईरा जो लिखा हुआ है, इसका जो एज है यानी जब ये जिस दौर में ये जाबिर बिन हियान जो है ये पाए गए, इसको भी याद कर लें कभी कभार। इसका एमसीक्यू ज़्यादा थी, जाबिर बिन हियान लिव इन द ईरा बिटवीन दिस टू दिस, उसमें 4 ऑप्शन दी होती हैं और उसका एमसीक्यू आ जाता है। जाबिर बिन हियान बेसिकली ईरान में पैदा हुए थे और उन्होंने इराक में जो है वो मेडिसिन की प्रैक्टिस की थी। और यहाँ पे एक लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इंट्रोड्यूस एक्सपेरिमेंटल इन्वेस्टिगेशन इन केमिस्ट्री एंड आल्सो रोट अ नंबर ऑफ बुक्स ऑन द प्लांट्स एंड एनिमल। यानी इन्होंने एक्सपेरिमेंट्स को जो है कोई टेक्निक को इंट्रोड्यूस करवाया खासतौर पे केमिस्ट्री में। और इनकी कोटेशन भी है कि अगर तुम में से कोई साइंटिस्ट बनना चाहता है तो वो तब तक इल्म हासिल नहीं कर सकता जब तक वो अपने हाथ से एक्सपेरिमेंट नहीं करता। नेक्स्ट आपके पास जो है वो अब्दुल मालिक असमई है। अब्दुल मालिक असमई का इरा देखें 740 टू 828 है। और ये बेसिकली जो है एक बहुत बड़े ज़ूलॉजिस्ट थे जिन्होंने खासतौर पे एनिमल्स को बहुत डिटेल से स्टडी किया था। इनकी 4 किताबें आपके सिलेबस में, एक 5वीं बुक मैंने एडिशनल यहाँ पे अलशात लिख दी है। ये सारी अरबी, इनका टाइटल है अल अबिल दैट इज अबाउट कैमल्स, ऊँटों के बारे में है। अल खैल इज अबाउट हॉर्सेस। अल वहूश इज अबाउट द वाइल्ड एनिमल्स, ये जो एक होता है लाइफ स्टॉक जो जिनको हम घरों में पालतू जानवर रखते हैं, इसमें जो लाइफ स्टॉक कहलाते हैं। इसके अलावा जो जंगलों में जानवर रहते हैं उनके बारे में उन्होंने डिटेल से लिखा, एंड दैट इज अल वहूश। फिर आपके पास है अल शाद, दिस इज अबाउट शीप। और फिर है खलक अल इंसान, दिस इज अबाउट द ह्यूमन, जिसमें इंसान के बारे में डिटेल से उसकी तख्लीक के बारे में लिखा गया है। नेक्स्ट आपके पास जो साइंटिस्ट है ये बू अली सीना है। बू अली सीना जो है ये बहुत बड़े जो है ये फिजिशियन थे और जो है दुनिया भर के माहिर फिजिशियन में इनका शामिल होता था। आजकल भी जो अमेरिका का सबसे बड़ा जो अवार्ड है मेडिसिन का, वो इनको नाम पे जो है यानी इनके ऑनर में दिया जाता है, एंड दैट इज एविसीना अवार्ड ऑफ द मेडिसिन।
اس کے لیے ہر سال وہ کوئی نہ کوئی جو ہے وہ کسی شخص کو نامینیٹ کرتے ہیں، اس کو یہ ایوارڈ دیتے ہیں. ہی از بیسیکلی فاؤنڈر آف میڈیسن، ہی از کارڈ از فاؤنڈر آف میڈیسن، اور اس کو ایویسینا کے نام سے جانا جاتا ہے یورپ میں، یہ ویسٹ میں. ہی واز اے فزیشین، ہی واز اے فلاسفر، ہی واز اسٹرانومر اینڈ ہی واز اے پوئٹ. اور اس کی جو دو بہت مشہور کتابیں ہیں، ایک بک آپ کتاب میں ذکر کیا گیا ہے، ایک ہے القانون فی الطب، اور جو دوسری کتاب ہے اس کا نام ہے الشفا. القانون طب جو ہے اٹ از نون ایز کینن آف میڈیسن ان دا ویسٹ، جبکہ الشفا جو ہے، یہ دونوں بکس کتابیں جو ہے، یہ والی اور یہ والی کتاب جو ہے یہ دونوں بکس جو ہیں یہ یورپ کی یونیورسٹیز میں، جو میڈیکل یونیورسٹیز ہیں وہاں پہ کوئی جو ہے وہ 10 سینچریز تک ایز اے ٹیکسٹ بکس پڑھائی جاتی رہی ہیں. ایز اے ٹیکسٹ، یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک کتاب جو ہے وہ کوئی 10 سینچریز تک، یعنی تقریباً 1000 ایئرس تک جو ہے یہ ٹیکسٹ بک کے طور پہ جو ہے اس کو پڑھایا جاتا ہے. یاد رکھیں کہ ہماری ٹیکسٹ بک جو ہوتی ہیں 2 سال 4 سال 5 سال کے بعد اس میں کچھ نہ کچھ چینجز جو ہے وہ آئی جاتی ہیں. اور یہ جو کتاب ان کی الشفا ہے اور القانون ہے، القانون فی الطب، اس کو کئی زبانوں میں ٹرانسلیشن کی گئی ہے. اوریجنلی یہ عربی میں لکھی گئی تھی لیکن اس کی کئی زبانوں میں ٹرانسلیشن کی گئی ہے. اور ہی واز اے گریٹ فزیشین آف آل ٹائمس، یہ بہت بڑا جو ہے یہ وہ لیسینا جو ہے یہ سائنٹسٹ تھا. ہمارے جو ہے ملک میں بھی اس کو آنر کرنے کے لیے جو ہے ابن سینا کے نام سے یا الشفا کے نام سے لیبارٹریز بنائی جاتی ہیں. ابن سینا کے نام سے کئی جگہ پہ اسکول بھی ہے، ڈیفینس میں اسکول ہے، اور پھر ابن سینا کے نام سے جو ہے یہ ایک میڈیکل کالج بھی جو ہے جو لاہور میں کام کر رہا ہے. نیکسٹ جو آپ کے پاس ہے یہ اب یہ تھوڑا سا کنٹریبیوشن ہے کچھ سائنٹسٹ کا، ان کا ڈفرینٹ چیپٹرز میں ذکر کیا گیا ہے. عبدالعثمان عمر الجاحظ کا 3rd چیپٹر میں ہے، ابن رشد کا بھی 3rd چیپٹر میں، ابن نفیس کو 2 جگہ پہ مینشن کیا گیا ہے، ایک چیپٹر نمبر 6 میں اور ایک چیپٹر نمبر 9 میں. تو ابو عثمان عمر الجاحظ جو ہے یہ بیسیکلی ہی اسٹڈیڈ 350 اسپیشیز آف اینیملز، اور اس نے جو ہے کوئی کلاسیفیکیشن کی بیسیکلی اس نے، اور اس کے علاوہ اس نے چیونٹیوں کی لائف جو ہے سائیکل جو ہے، خاص طور پہ ان کی جو ہے جو ورکنگ ہے اور جو ان کی سوسائٹی ہے، سوشل آرگنائزیشن جو اس کے بارے میں ڈیٹیل سے لکھا. ابن رشد جو ہے ایویروس جو ہے، اس کو ایویروس کہتے ہیں. اس نے جو ہے وہ جو ارسطو کی کتاب تھی اس کا نام تھا ڈی اینیما، اس کو عربی میں جو ہے وہ ٹرانسلیٹ کیا. ہی ٹرانسلیٹڈ ارسطاٹل's بک ڈی اینیما آن دا سول ان دا عربک. پھر آپ کے پاس ابن النفیس ہے. ابن النفیس بھی ایک بہت بڑا فزیشین تھا، اور جو ہے یہ بیسیکلی جو ہے اس نے جو میٹابولزم ہے اس کو اسٹڈی کیا. اور چیپٹر نمبر 6 میں آپ اس کو دیکھیں گے، میٹابولزم کی ٹرم ہے دیٹ از کم فرام ابن النفیس. اور اس کے بعد پھر جو ہے اس نے کیا کیا کہ ہی ڈسکرائب دا بلڈ سرکولیشن، ہیومن بینگس کا جو بلڈ ویسکولر سسٹم ہے، خاص طور پہ جو ورکنگ ایکشن آف جو پمپنگ ایکشن جو ہے وہ ہارٹ کا جو ہے دیٹ واز ڈسکرائبڈ بائی ابن النفیس. یہ ابن النفیس لکھا گیا، اس کا ایکچولی نام جو ہے وہ جو مشہور ہے شہرت ہے وہ ابن النفیس ہے، اس کے نام سے ہے. تو یہ آپ کے پاس جو ہے کچھ سائنٹسٹ تھے، ان کا کنٹریبیوشن تھا. اب اس میں چونکہ یہ 3rd چیپٹر میں جو ہے یہ اگلے والے چیپٹر میں سے کوشچن نہیں لکھے ہوئے، صرف 1st چیپٹر میں سے لکھے ہوئے. 1st چیپٹر میں جو تینوں سائنٹسٹ آتے ہیں ان کے بارے میں جو بھی شارٹ کوشچن ہے اس کی چند ایک لائنز ان کے بارے میں لکھی ہیں، ساری کی ساری آپ نے لکھنی ہے، اس میں دیکھ لیجیے گا. اس میں تھا کنٹریبیوشن آف جابر بن حیان، اس کے بعد ہے نیم دا فیمس رائٹنگ عبد المالک اسمعی اینڈ رائٹ اچیومنٹس ابو علی سینا. نیکسٹ جو آپ کے پاس ہے اب اسی سے ریلیٹڈ کچھ ایم سی کیوز ہیں. ایم سی کیوز کی ایک سلائڈ ہے، 3 ایم سی کیوز یہاں دیے گئے ہیں، اس کے بعد پھر ایک اور سلائڈ ہے، یہاں پہ آپ کے پاس 6 ایم سی کیوز ہیں، اس میں یہ مینشن کیے ہوئے یہ کون کون سے پیپر میں آئے ہوئے. اور پھر ایک اور سلائڈ ہے، اس کے اندر پھر ایک ایم سی کیوز ہے. یہ دیکھیے گا، یہ ایم سی کیو سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کتنے فیمس ہیں اور کتنی دفعہ ان کے کوشچن جو ہے ریپیٹ ہوئے. اور یہ پھر آپ کے پاس لاسٹ سلائڈ ہے ایم سی کیوز کی، ان کو دیکھ لیجیے گا. اس میں ریپیٹیشن ہی ہے، جتنے پاسبل کوشچن جو ہے وہ بورڈ کے پیپر میں اب تک آ چکے ہیں وہ سارے مینشن کیے ہوئے ہیں. لاسٹ میں تھینک یو ویری مچ. اگر آپ کو یہ لیکچر پسند آئے اس میں تو چینل سبسکرائب کر لیجیے. I say you at the end, I say you thank you, stay blessed, Allah Hafiz.